अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खालिद हुसैन एक बार फिर से आप लोग की खिदमत में हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय करते होंगे। नाजरीन, वीडियो देखने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और लाइक लाजमी कर दिया करें, आपकी आपकी बहुत मेहरबानी होगी। नाजरीन, अब जो मैं वीडियो आपके सामने लेके आ रही हूँ, आपको जैसा कि पता है कि 2 स्टोरीज़ हैं जो टॉप 10 बनी हुई हैं और सोशल मीडिया पूरा जो है वो उसी पे ही वर्क कर रहा है और बच्चे बच्चे को इन स्टोरीज़ का पता है। जी हाँ, तो आज मैं दुआ ज़ारा पे नहीं बल्कि दानिया शाह, नहीं शाह तो है नहीं, वो दानिया आमिर लियाकत भी उसको नहीं कह सकते, दानिया मलिक की स्टोरी लेकर आई हूँ। नाजरीन, मैं अभी एक वीडियो देख रही थी जिसमें मेरे बड़े फेवरेट जो यूट्यूबर हैं उसकी, तो उसमें वो इन लोगों को गिद्ध के मुतरादिफ रख रहे थे। यानी मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जो है गिद्धों के जैसा इनको समझ रहे थे और इनको ही बल्कि गिद्ध कह रहे थे कि जब जब एक इंसान मर जाता है और उसका मुर्दा जो गोश्त होता है वो खाने के लिए वो गिद्ध इकट्ठे हो जाते हैं ना उसका गोश्त नोचने के लिए, तो ये लोग भी अब उसी की शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। जी हाँ नाजरीन, मैं किसी और की बात नहीं कर रही बल्कि दानिया की और उसकी फैमिली की बात कर रही हूँ। अभी मैं उसकी जो मदर हैं, दानिया की जो मदर हैं, उनका एक इंटरव्यू देख रही थी जिसमें वो कह रही थी कि आमिर लियाकत ने दानिया से ये कहा था कि मैं अपने सारे बच्चों का फ़र्ज़ अदा कर चुका हूँ। यही उनके सेम अल्फाज थे। वो कह रही थी कि आमिर लियाकत ने दानिया से कहा था कि मैं अपने सारे बच्चों का फ़र्ज़ अदा कर चुका हूँ, उनके सारे जो जायदाद का हक है, जो कुछ भी है उनको मैं दे चुका हूँ, अब मेरा जो कुछ भी है वो दानिया का है। जी हाँ नाजरीन, वो दानिया जिसने आमिर लियाकत को इस स्टेज पर पहुंचाया कि उसको कब्र में ही उतार दिया, उसको इतना डिप्रेशन दिया। दो आपस में जो वो लोग थे, मतलब कमरे में 2 लोग मौजूद थे, उनकी पर्सनल वीडियोस थी, उनका हक था, उनका राइट था, वो निकाह में थे, उनकी पर्सनल अपनी जो पर्सनल वीडियोस थी, कोई और भी नहीं था वहाँ पे, वो 2 लोग ही मौजूद थे। उनकी पर्सनल जो पर्सनल वीडियोस थी उनको शेयर करके, और वो भी आमिर लियाकत जिसके लाखों करोड़ों फैंस थे इस दुनिया में, उनके सामने उसको इस तरह से लाकर, और उसकी जो शख्सियत है जिसने आमिर लियाकत की सेल्फ रिस्पेक्ट को इतनी ज़्यादा ठेस पहुंचाई, उसने उसको इतना ज़्यादा हर्ट किया कि वो इंसान पूरी दुनिया से नाता तोड़कर एक कमरे में उसने अपने आप को महदूद कर लिया और वो इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गया, इतना ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार हो गया। उसने किसी से कोई गिला शिकवा नहीं किया, उसने किसी से कोई मुलाकात नहीं की, और वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गया और वो कब्र में पहुंच गया। और वो दानिया मलिक के जो उनके मरने से पहले, आमिर लियाकत के मरने से पहले तनसीखे निकाह का दावा कर चुकी थी, अब वो उनकी जायदाद पर वाकई ही गिद्धों की तरह जो है वो हमला कर रहे हैं और उनकी औलाद का वो हक जाके मारेंगे। आगे देखिएगा कि वो उनकी औलाद का हक मारेंगे और जायदाद पर भी वो काबिज हो जाएंगे। और उसकी जो अम्मा साहिबा हैं वो ये भी कह रही थी कि आमिर लियाकत ने ये सारा कुछ कहा है, मतलब कि अब जो कुछ भी है वो दानिया का है। और अब जो वो कह रही थी कि उनके जो नौकर हैं, उनके जो मुलाजिम हैं ना, अब वो उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो चेंज करवाएंगे और वो हम लोगों पर इल्ज़ाम लगाएंगे कि हम लोगों ने ये कहा है या हम लोगों ने क्या, मतलब उसको इतना ज़्यादा उस पर यकीन है कि जो आमिर लियाकत है, जो जिसकी मौत की वजह ये दानिया बनी है। दानिया शाह बार बार मेरे मुंह में आता है, लेकिन नाउज़ बिल्ला खुदा ना करे कि कोई शाह लड़की ऐसी हो कि जो किसी को इस अंजाम तक पहुंचा दे, और जो जिसका करैक्टर इतना अच्छा हो, इतना अच्छा हो कि सोशल मीडिया पर वो अपने बंदे की जो है वो इस तरह की नंगी तस्वीरें चढ़ा दे कि वो बंदा जो है वो मौत तक पहुंच जाए, खुदा ना करे। और आप लोगों का करैक्टर इसमें जो दानिया है उसका करैक्टर तो नज़र आ ही गया होगा। और जैसा कि जब ये शादी हुई थी तभी हम सब, मेरी अपनी ये सोच थी, मैंने भी यही सोचा था कि ये कोई इसका साथ देने के लिए या वफाओं के लिए मोहब्बत में आके उसने शादी नहीं की है, बल्कि इस सारे सीन के पीछे आमिर लियाकत की प्रॉपर्टी थी और उस लड़की का फेमस होना था। इन 2 चीज़ों के लिए उसने आमिर लियाकत से शादी की थी और अब वही चीज़ जो है वो सामने आ रही है। दानिया, तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुमने
اس کی زندگی کو اس قدر مشکل بنا دیا تھا کہ وہ انسان کسی کو سامنا کرنے کے لائق تم نے اس کو نہیں چھوڑا تھا، وہ موت تک پہنچ گیا صرف تمہاری وجہ سے، تمہارے اس ایکٹ کی وجہ سے جو تم نے ان کے ساتھ کیا۔ پہلے زندگی میں تمہیں اس بندے کے ساتھ اتنی زیادہ تکلیف تھی کہ تم نے پرسنل ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل کر دی، اور اب اس شخص کے جانے کے بعد اب تم اس کی جائیداد پر دعویٰ بول رہی ہو گدھوں کی طرح۔ واقعی تم لوگ گدھ ہو، تم لوگوں کو شرم نہیں آتی، نہ تمہیں شرم آئی، تم تو ہو ہی بے شرم، نہ میں سیدھے سے الفاظ کہہ رہی ہوں، میں کوئی ڈھکے چھپے الفاظ نہیں کہوں گی، تم تو ہو ہی بے شرم۔ اگر تم ایک اچھے کردار کی لڑکی ہوتی تو تم اپنے کم از کم شوہر کے ساتھ، وہ کوئی اور نہیں تھا، تمہارے نکاح میں تھا، تم اس کے ساتھ یہ سارا کچھ نہ کرتی۔ تم میں تو شرم دور دور تک ہے ہی نہیں، نہ تم سے تو امید بھی نہیں رکھی جا سکتی، لیکن تمہاری فیملی میں بھی شرم نہیں ہے۔ جس انسان کے ساتھ تم نہیں رہنا چاہتی تھی، جس کے ساتھ تم تنسیخ نکاح کا دعویٰ کر چکی تھی، اب تم تو اس کی پراپرٹی اچھی ہو گئی ہے، اس کا کردار برا تھا، اس کے ساتھ رہنا تمہیں پسند نہیں تھا، گوارا نہیں تھا، اب اس کی پراپرٹی اتنی اچھی ہو گئی ہے کہ اب تم لوگوں نے اس کی موت کے بعد، اور پھر تم یہ کہہ رہی ہو، تمہیں پتا تھا نا۔ اب آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ اس نے عامر لیاقت کی 3 شادیاں تھیں، ٹھیک ہے، اور جو طوبہ عامر لیاقت ان کی ڈائیورس ہوئی تھی، اور طوبہ عامر نے یا عامر لیاقت نے کبھی ایک دوسرے کے لیے کوئی غلط الفاظ استعمال نہیں کیے، نہ ہی تو ان کی جو پہلی مسز تھی ان لوگوں نے کوئی غلط الفاظ استعمال کیے تھے، اور ابھی تک بھی ہم نے کبھی نہیں سنا کہ انہوں نے عامر لیاقت کے لیے یا عامر لیاقت نے ان دونوں بیویوں کے لیے کچھ غلط کہا ہو، ٹھیک ہے۔ اب اگر اس نے اتنا کچھ کیا ہے، مطلب تیسری شادی وہ نہ کرتا، نہ وہ اس انجام تک کبھی پہنچتا، انہوں نے کچھ نہیں کہا تھا، اور تمہارے اتنا برا کرنے کے باوجود بھی وہ شخص تمہیں معاف کرنے کے لیے تیار تھا، لیکن وہ تو تمہاری اصلیت تھی نا جو سب کے سامنے آ گئی، اور اب تم اس کی جائیداد، اس کے بچوں کا حق چھیننا چاہتی ہو، تمہیں شرم نہیں آتی، تمہاری فیملی کو بھی شرم نہیں آتی۔ ناظرین، میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں، جیسا کہ پہلے آپ لوگ مظلوموں کا ساتھ دیتے آئے ہیں اور ابھی تک دے رہے ہیں، ویسے ہی عامر لیاقت اور اس کی فیملی کو پروٹیکٹ کیجئے۔ ان لوگوں کو ہرگز، جو یہ گدھ کی شکل اختیار کر رہے ہیں نا، یہ جو ابھی عامر لیاقت کی جو ابھی دو دن نہیں گزرے، ابھی تو کفن میلا نہیں ہوا اس کا، اور ان لوگوں نے جائیداد کے دعوے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ کس منہ سے تم لوگ اس کی جائیداد پر حملہ کرو گے؟ ناظرین، میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہرگز عامر لیاقت کے بچوں کا جو حق ہے وہ ایسے لوگوں کو کم از کم مارنے نہ دیجیے گا، اور میں نہیں سمجھتی کہ عامر لیاقت کبھی بھی اس کا حق دے کر گیا ہو، مطلب دانیہ کا جو حق ہے وہ لکھ کر گیا ہو کہ یہ سارا کچھ دانیہ کا ہے۔ جس عورت نے اسے اتنا ذلیل اور رسوا کر دیا اس دنیا میں، وہ اس کو کون سا حق دے گا؟ نہ اس میں سے کوئی بچے، نہ اس نے اس کے ساتھ کوئی وفا کی، نہ اس کے ساتھ کوئی وہ اچھا کر کے گئی، تو کس حق کی بات کر رہے ہیں وہ؟ شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔